बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ रिजवान हिल्ज़ई। मेरे साथ मौजूद हैं राय साकिब खरल साहब और वसीम मलिक साहब। नाज़रीन, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी ने मंगल के दिन की कॉल दी हुई है और अडयाला जेल के बाहर आज पीटीआई ने अपनी तमाम पावर शो करनी है, लोगों को लेके आना है। और आज ही के दिन खैबर पख्तूनख्वा का और पंजाब का जो बॉर्डर है यानी स्वाबी का जो इलाका है वहाँ पर मोटरवे को ब्लॉक किया जाएगा। और ये क्या रीज़न बनी है इस एहतजाजी हिकमत अमली की कि अडयाला के बाहर भी बहुत ज़्यादा लोग आ रहे हैं और खैबर पख्तूनख्वा को इस्लामाबाद से मिलाने वाला जो मोटरवे है उसके ऊपर भी लोग इकट्ठे हो रहे हैं। और ये कहा जा रहा है कि अगर मुलाकात नहीं करवाई जाएगी तो ये जो धरना है या ये जो एहतजाज है ये तवील होता जाएगा। तो क्या एग्जैक्टली करने जा रहे हैं सुहेल आफरीदी, और क्या ये उनको जिस तरह उकसाया जा रहा है कि वो आएँ और उनके साथ हम जो हशर करेंगे, तो क्या ये उस ट्रैप में आ रहे हैं, या जिस तरह वफाक जो है वो खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के ऊपर प्रेशर डाल रहे हैं कि हम वहाँ पे गवर्नर राज नाफिज करने जा रहे हैं, संजीदा गौर हो रहा है, फैसल वाडा कह रहे हैं कि जी हम नाफिज कर देंगे, सुहेल आफरीदी इंसान बन के बच्चे बन के हुकूमत करें। तो अब इस प्रेशर सिचुएशन के अंदर कौन सा फरीक पहले गलती करेगा? तो आज का दिन बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी ये जो मंगल का दिन है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इस हवाले से है कि इधर से बाकायदा इस एक तहरीक का आगाज़ भी हो सकता है, दोनों अतराफ से कोई बड़ा फैसला हो सकता है। या तो सुहेल आफरीदी को बड़ा ऐलान कर देंगे या वफाक जो है वो गवर्नर राज लगा देगा। क्या सिचुएशन बनेगी, इस हवाले से इस वीडियो के अंदर तफसील से ज़रा डिस्कस करते हैं। राय साकिब खरल साहब से स्टार्ट करते हैं। राय साहब, इस वक्त करंट जो गिवन कंडीशंस हैं, दोनों जो फ्रीकैन हैं वो हेड ऑन हैं और दोनों इंतज़ार कर रहे हैं कि कोई दूसरा फ्रीक गलती करे और उस मौके का फ़ायदा उठाया जाए। पीटीआई का ये पहली दफ़ा हुआ है कि उन्होंने अडयाला जेल में बाकायदा लोगों को ये कॉल दी है कि आपने पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बाहर इकट्ठा होना है, और उसमें मेरी इतलात ये है कि उसमें यूथ विंग के लोग भी, ISF के लोग भी, मुख्तलिफ हज़ारा डिवीज़न के, मालाकंड डिवीज़न के, खैबर पख्तूनख्वा के, पिंडी डिवीज़न के और इस तरह इस्लामाबाद के लोग जो है वो बड़ी तादाद में लोग इकट्ठे होंगे। ज़ाहिर है जब लोग इकट्ठे होंगे तो पुलिस रोकेगी, एक तो तसादम की कैफियत भी बन सकती है। फिर खैबर पख्तूनख्वा में वो इकट्ठा होने जा रहे हैं तो वो भी पूरी तरह से प्रेशर बढ़ा रहे हैं। और अगले हिस्से में फिर हम गवर्नर राज वाले ऑप्शन पे भी डिस्कस करते हैं। रिजवान भी, आई थिंक मैंने अभी रिसेंटली सुजैन खान साहबा का एक शो का क्लिप देखा जिसमें असद कैसर साहब मेहमान थे उनके। असद कैसर साहब फरमा रहे थे कि मंगल को हमारा कोयटा में जलसा है। सो अब ये दो चीज़ें पैरेलल रख के आपने देखनी है। एक तरफ सुहेल आफरीदी हैं जो इस प्रोटेस्ट को लीड कर रहे हैं, वो खुद से उसकी मिसाल बने, पूरी रात वो अडयाला जेल के बाहर पिछली जुमेरात को बैठे रहे। दूसरी तरफ असद कैसर साहब जो एक पॉलिटिशियंस का ग्रुप विद इन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या तहफ़्फ़ुज़ आने पाकिस्तान वाले हैं, वो सारे बुजुर्गवार जो हैं सियासत के, वो सारे उस कैंप के अंदर हैं। अब लास्ट टाइम तो महमूद साहब भी गए, अल्लामा राजा नासिर अब्बास साहब भी अडयाला के बाहर गए, बट व्हाट मैटर्स इज़ कि जिस बंदे को जिस पर्पस के लिए लाया गया था, सुहेल आफरीदी साहब को प्रोटेस्ट के लिए, इमरान खान साहब की रिहाई के प्रोटेस्ट के लिए, ज़रा पॉलिटिकल टेम्परेचर को उठाने के लिए लाया गया था। एंड आई थिंक वो जॉब वो अच्छे से परफॉर्म अचीव कर गए हैं वो, कि जिस पर्पस के लिए, हालांकि आई नो दैट, वसीम नोज दैट, यू नो दैट, कि उनकी टांगें खींचने वाले पार्टी के अंदर से बहुत ज़्यादा लोग हैं और आज तक वो ग्रुप बहुत ज्यादा मुतहर्रिक है जो सुहेल आफरीदी साहब की टांगें खींच रहे हैं। लेकिन उन्होंने एक सुकूत तोड़ा है, वो जो खामोशी छा गई थी, उन्होंने एक बार फिर से तहरीक इंसाफ को थोड़ा सा मोबिलाइज किया है, थोड़ा सा पॉलिटिकल टेम्परेचर उठाया है। और एक चीज़ की मैं स्टूडेंट ऑफ करंट अफेयर्स या जर्नलिज्म का स्टूडेंट होते हुए एक चीज़ की मैं दाद देता हूँ सुहेल आफरीदी को। मौजूदा रिजीम और मुझ जैसे, आप जैसे, हम जैसे लोग जो ऑब्जर्व करते हैं पॉलिटिकल अफेयर को डे टू डे, हम लोग भी शायद एक्सपेक्ट कर रहे थे कि नवंबर के अंदर कोई बहुत बड़ी पॉलिटिकल कैंपेन या इस्लामाबाद की तरफ लॉन्ग मार्च या कोई चढ़ाई और वो सुहेल आफरीदी साहब करेंगे, गवर्नमेंट को एक चांस मिलेगा फिर छक्के मारने का, और वो छक्के मारेगी और फिर से तहरीक इंसाफ को क्रश कर देगी। वो बड़ा वाइजली और बड़ा सेनली चल रहे हैं सुहेल आफरीदी साहब। वो यूनिवर्सिटीज़ में बच्चों को इंगेज करते हैं, वो 200 सहाफ़ियों को इंगेज करते हैं, इस्लामाबाद में बैठे एक एक बंदे को बुलाते हैं, एक एक बंदे से मिलते हैं, और इस तरह मिलते हैं कि जो बहुत बड़े नाकिद थे सुहेल आफरीदी के, वो जब वहाँ से बाहर निकलते हैं उनसे पूछते हैं कैसी रही मीटिंग, तो कहते हैं यार हमारे तो इंप्रेशन ही चेंज हो गया सुहेल आफरीदी का। फिर वो NFC अवार्ड पे आता है तो वो पीपल्स पार्टी को अपने साथ इंगेज करके साथ खड़ा कर लेते हैं कि सूबे के हक पे हम सुहेल आफरीदी, वो नून लीग के पार्लिमानी लीडर शाहजहां यूसुफ भी साथ खड़े थे, वो साथ खड़े थे। तो वो हर सियासी जमात को इंगेज करके साथ खड़ा कर लेते हैं कि जनाब कि आपके सूबे की बात है, और फिर वो एक मैसेज देते हैं जिरगे के थ्रू मौजूदा रिजीम को, फेडरल गवर्नमेंट को, एस्टैब्लिशमेंट को, वो एक मैसेज देते हैं एक जिरगे के थ्रू कि जनाब सूबा पूरे का पूरा मेरे साथ खड़ा हुआ है। सो जब मैं दहशतगर्दी पे बात करता हूँ, मैं मुज़ाकरात पे बात करता हूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अपनी पॉलिटिक्स, इमरान खान साहब की ज़ात वाली पॉलिटिक्स
سائڈ پہ کریں تو پھر بھی سہیل آفریدی نے پورے کے پورے صوبے کو اپنے ساتھ کھڑا کر لیا اور یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے, بہت بڑی اچیومنٹ ہے. یہ اچیومنٹ پی ایم ایل این پنجاب میں نہیں کر سکتی کسی بھی طرح سے. یہ اچیومنٹ پیپلز پارٹی سندھ میں نہیں کر سکتی کہ پی ایم ایل این کو بھی اور پی ٹی آئی کو بھی ایم کیو ایم کو بھی اپنے ایک ساتھ کہیں پہ کھڑا کر لیں کوئی ایک ایشو کے اوپر. سو یہ تو ہے اچیومنٹس کی لسٹ سہیل آفریدی کے بہت کم سپین کے اندر. اب آج یہ کل کا پروٹیسٹ, کل کا پروٹیسٹ میرے نزدیک پہلی سکسیسفل اس لیے ہے کہ جو لاسٹ تھرسڈے کو ایک ایپیسوڈ ہوئی ہے ڈیالہ جیل کے باہر, 13 انٹرنیشنل آؤٹلیٹس, نیوز آؤٹلیٹس, 13 انٹرنیشنل جریدوں نے اس کی کوریج کی. اس کو بی بی سی نے کور کیا. اس کے بعد انڈیپینڈنٹ اردو کے لیے قرۃ العین صاحبہ نے علیمہ خانم صاحبہ کا انٹرویو کیا. سو آپ نے جس خبر کو دنیا تک پہنچانا تھا کہ بھائی یہاں دھرنا دیا ہوا کیوں ہے, پروٹیسٹ کر کیوں رہے ہو, دا ریزن از کہ عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہو رہی اور عمران خان صاحب کی ویل بینگ کے کنسرنس ہیں. وہ مومنٹم وہ بنا چکے ہیں. اب کل اس مومنٹم کا نیکسٹ فیز ہے. کل اس مومنٹم میں آپ نے تھوڑا سا ٹیمپریچر اور رائز کرنا ہے. جیسے سردی بڑھی ہے نا, نومبر ختم ہوا, دسمبر میں سردی بڑھ رہی ہے, تو انہوں نے پولیٹیکل ٹیمپریچر کو بڑھانا ہے تھوڑا سا. اور وہ دیکھیں انہوں نے ٹیکنیکلی کیا چیز پک کی ہے. کیا آپٹکس ہوں گے کہ کل پاکستان تحریک انصاف کے پی یا پنجاب کے کچھ ٹکٹ ہولڈر پارلیمنٹیرینز اسلام آباد ہائی کورٹ کے باہر جمع ہوتے ہیں. کیوں جمع ہو رہے ہیں؟ اسلام آباد ہائی کورٹ کیس نہیں لگا رہا. یہاں سے وہ نکلتے ہیں. میں کہتا ہوں جی 5 گاڑیاں, میں نہیں کہتا کہ 500 گاڑی ہوگی, میں کہتا ہوں جی 5 گاڑیاں, 5 گاڑیاں جہاں سے وہ پنڈی سے ہوتی ہوئی جا رہی ہیں سیدھی اڈیالہ جیل کی طرف جا رہی ہیں. آپٹکس ہیں. آپ نے ایک فل ڈے آپریشن بنا لیا ہے کہ آپ نے فل ڈے اور کیوں اکٹھے ہو رہے ہیں؟ عمران خان سے ملاقات, عمران خان سے ملاقات ہی ہو رہی ہے. اب دونوں چیزوں میں ناجائز کیا ہے؟ جن دونوں یہی بات ہے نا, اس پہ ناجائز کیا ہے؟ اور یہ ہر کوئی, ہر پاکستانی کا یہ سوال ہے. میں بہت سے لوگوں نے پچھلے 2 ایک ساری مجھے کمپلیٹ کرنے دیں. اب اس کے اوپر اب پی ایم ایل این, میرے ابھی یہ ویکینڈ گزرا ہے, شو میں پی ایم ایل این آتی رہی, مہمان آتے رہے, پی ایم ایل این کے گیسٹ بھی آتے رہے. آپ ان سے جب بات کرتے ہیں نا, کیوں نہیں ملے, یہ اندر جائے گا, سہیل آفریدی انسٹرکشن لے گا, وہ لانگ مارچ کا کہہ دے گا عمران خان. بھائی ڈیموکریسی ہے, جمہوریت ہے, پرامن اگر کوئی بھی بندہ کرنا چاہتا ہے, مارچ کرنا چاہتا ہے, دھرنا دینا چاہتا ہے, جلسہ جلوس کرنا چاہتا ہے, آپ کون ہوتے ہیں روکنے والے؟ اور یہ مجھے سمجھ نہیں آتی رضوان کی سے ایک چیز کے اوپر, پی ایم ایل این کو کوئی الہام ہو گیا ہوا ہے کہ عمران خان نے جب کوئی انسٹرکشن دینی ہے تو اتنے بندوقاں بھی ہونی ہیں, اتنے پتھراؤ بھی ہونا ہے, اتنے لاٹھی چارج بھی ہونا ہے. مطلب ہوتا ہے نا کہ آپ کے دل کے اندر کوئی چور ہوتا ہے جیسے. تو پی ایم ایل این یا موجودہ رجیم وہ چور لیے بیٹھی ہے کہ اگر اس نے عمران خان نے دے دی کال تو یہ سہیل آفریدی یہ کر دے گا, وہ کر دے گا. بھائی ہو سکتا ہے بہت پرامن طریقے سے وہ کوئی جلسہ جلوس احتجاج کرے اور وہ اپنا احتجاج ریکارڈ کروائے. وسیم ملک صاحب, دونوں اس موقع کی تلاش میں ہیں اور سہیل آفریدی کے پاس نومبر میں, مطلب آپ بڑے وثوق سے یہ بات کرتے رہے کہ وہ نومبر میں وہ کسی قسم کا احتجاج نہیں کریں گے, اور آپ کی بات درست ثابت ہوئی. اب آگے جیسے رائے ثاقب کھرل صاحب نے کہا کہ جی سردی بڑھ رہی ہے اور ٹیمپریچر بھی بڑھ رہا ہے, تو ایک اس کے اندر رائے کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی دسمبر, جنوری, فروری میں ویسے ہی کوئی تحریک نہیں چلتی کیونکہ بہت زیادہ ٹھنڈ ہوتی ہے اور اس وجہ سے ہاں یہ ایک بات ہے. لیکن جو موقع ان کو چاہیے تھا ٹیمپریچر بڑھانے کا یا لوگوں کو نکالنے کا, وہ حکومت نے ملاقاتیں نہ کروا کے وہ ان کو فراہم کر دیا ہے. بس انہوں نے سارے راستے اختیار کیے, بار بار سوال کرتے رہے کہ میں سارے راستے اختیار. اب مجھے انہوں نے صحافیوں سے پوچھا, اینکر سے پوچھا, آپ مجھے بتائیں کہ میں اب کیا کروں. اور وہ سکسیزفلی وہ آرگیومنٹ بلڈ کر چکے ہیں کہ عوامی سطح پہ بھی لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یار کیا مسئلہ ہے, ملاقات کیوں نہیں کروائی جا رہی. تو ملاقات نہ کروا دینے سے ان کو ایک موقع مل گیا ہے. کل وہ اکٹھے ہو رہے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر یہ سوابی میں اکٹھے ہو جاتے ہیں, اگر یہ اڈیالہ کے باہر بڑی تعداد میں اکٹھے ہو جاتے ہیں, تو یہ اپنی تحریک کو پرولونگ بھی کر سکتے ہیں یا اس کو باقی جگہوں تک بھی پھیلا سکتے ہیں؟ اچھا, آپ نے مجھے سرپرائز کیا سوال پوچھ کے. میں تو سمجھا تھا کہ آپ لوگوں نے مجھے بطور ایک آبزرور بٹھایا ہوا ہے اور آپ دونوں ولاگ جو ہے وہ کرنے جا رہے ہیں. میرے خیال میں کوئی 8واں-10واں منٹ ہوگا, تو میں مینٹلی یہ سوچ چکا تھا کہ میں بطور ایک آبزرور بیٹھا ہوں. اچھا اب آ جاتے ہیں. یہ اکثر خدا کی قسم یہ ٹاک شو کے اندر نون لیگ والوں کو ہوتا ہے, جب پی ٹی اے سے بات کرے کہتے ہیں اچھا ساڈی باری بھی آئے گی, اسی بھی کوئی سوال کرنا ہے, ساڈا بھی جواب دے دیں. آپ نے بس یہ کہ انصاف کو, تو میں بہرحال سرپرائز تھا. خیر دیکھیے, آپ کا جو سوال ہے اس میں 2 چیزیں ہیں. کیسی لگی آپ کو گفتگو یہ پہلے 10 منٹ؟ بطور آبزرور تو یہاں میں رائے ویڈیو کے بعد آف دا ریکارڈ دوں گا. تو خیر دیکھیے, جو آپ کا سوال ہے نا, اس پہ میں آتا ہوں, لیکن وہیں پہ آپ موجودہ رژیم دیکھتے ہیں تو آپ دیکھیے یہاں پریس بریفنگز ہوتی رہی ہیں 9 مئی کے بعد, اور اس میں ایک سیاسی جماعت کو بلوائی, شدت پسند, جتھا, انتشاری ٹولہ, یہ سب کہا جاتا رہا ہے. تو جب بدلے میں ریئیکشن آتا تھا تو بدلے میں کوئی آپ پہ پھول کی پتیاں تو نہیں برسائے گا نا, وہ سیاسی جماعت افیکٹ ہی ہے. تو جب آتا تھا تو پھر آپ کو قومی سلامتی یاد آ جاتی ہے. تو جو رویہ اوپر سے ٹرکل ڈاؤن ہی ہوتا ہے نا, تو ان کے ماتحت اس وقت جو سیاسی جماعتیں اور حکومتیں بیٹھی ہیں, ایگزیکٹلی حقیقت بتانی چاہیے نا ہمیں, تو ان کے ماتحت جو سیاسی حکومتی جماعت بیٹھی ہے, آپ کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ سہیل آفریدی پرامن دھرنا دے.
ओ भाई 26 नवंबर को हमने देखा, मुझे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों के, निहत्ते कारकुनों के सरों में, सीनों में गोलियां लगती नजर आईं, लेकिन उनके हाथों में गुलेल था, उनके हाथों में पत्थर था। अगर आपको पत्थर और गुलेल, और मोहसिन नकवी साहब ने तारड़ के साथ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की डी चौक में, उसमें भी पत्थर, गुलेल, कोई शीशे का वो जो बंटा टाइप होता है वो उठा के आए और कहा कि देखो ये दहशतगर्द आ गए थे, और खुद कहा कि छठा चलेगा और ये भाग जाएंगे। और फिर नवाज शरीफ साहब और मरियम नवाज शरीफ साहिबा ने एक तकरीर की और कहा कि देखो ये जो बल्दियाती इंतखाबात हैं ये एक नया आगाज है, मरियम नवाज की कारकर्दगी को, शहबाज शरीफ की कारकर्दगी को आवाम ने वोट दिया, पीटीआई को रिजेक्ट कर दिया। सेम टाइम पे बात कर रहे हैं कि इमरान खान से, जी हाँ, सेम टाइम बात कर रहे हैं कि इमरान खान से मुलाकात हुई तो फिर कोई एहतजाज की कॉल दे देगा, तो फिर एहतजाज की वो कॉल दे दे, लोग तो आपके हक में बैठ गए, लोग तो बाहर ही नहीं निकलेंगे। आप साबित कर दें। ठीक है, बिल्कुल। तो अब जो सूरत हाल है, कल तक का प्लान है, आगे क्या प्लान है वो अभी तक पीटीआई ने अपने कार्ड सीने के साथ लगा के रखे हैं। सुहेल अफरीदी साहब से भी सवालात हुए, उन्होंने उसका कोई जवाब नहीं दिया, उन्होंने कहा वो तब डिसाइड करेंगे। तो वो जो गुज़श्ता धरना था, में कुछ होगा, दिसंबर में बहुत कुछ नहीं, वो भी एक पॉलिटिकल, अच्छा मैं अपनी बात बताऊं तो पॉलिटिकल स्टेटमेंट थी, बहुत कुछ जो होगा ना, देखिए मुझे राय तो देने देना आप, नहीं, हक है आपका, पॉलिटिकल दो चीजें, अमन का मामला था, टेम्परेचर वो इस हद तक हाई ले गए, पूरी सियासी जमातों को अपने साथ खड़ा कर दिया, अपने पीछे खड़ा कर दिया कि अब आपको एनएफसी मामले पे भी, अच्छा अब एनएफसी हुआ, एनएफसी पे भी उन्होंने तमाम सियासी जमातों को अपने पीछे खड़ा कर लिया, सूबे के लोगों को। एक चीज प्लीज वो भी एनलाइटन करिए उस पे मैं थोड़ा सा, बिकॉज आप जिरगा कवर करने गए थे आप लोग, जिरगे के ऊपर फर्दर कुछ क्यों नहीं हो रहा, जिरगे के ऊपर फर्दर आगे क्यों कोई डेवलपमेंट नहीं है? अमन जिरगा जो हुआ, वो जिरगा एक फैसला दे देता है या एक राय दे देता है, तो उसके बाद जो बाकी लोग होते हैं वो उन पे बाइंडिंग होती है ये मानना। अब अगर वो नहीं मानते तो प्रोगेटिव सुहेल अफरीदी साहब का एक्शन इन एड टू सिविल पार्क का कानून तो वो वापस लेने जा रहे हैं, और जो कोलैटरल डैमेज वाला कानून है वो बनाने जा रहे हैं। तो जहां एक आईनी तरमीम के बाद एक अगर नोटिफिकेशन निकलने में इतना वक्त लग सकता है, तो जहां एक तरफ पूरी स्टेट हो और दरमियान में सुहेल अफरीदी साहब वो विलिंग है, वो उस मैंडेट के ऊपर पूरा काम, कमेटी बन गई है, वो कमेटी ने 2 हफ्ते में रिपोर्ट देनी है, उसके बाद और सिक्योरिटी ब्रीफिंग्स और बहुत कुछ हो रहा है। तो खैर अब व्हाट इफ के इमरान खान के मामले पर भी कल को सुहेल अफरीदी साहब जो है वो पूरे पख्तूनख्वा समेत तमाम सियासी जमातों, स्टेक होल्डर को अपने पीछे ला के खड़ा कर दें। अनबिलीवेबल। आप सोच सकते हैं अभी तक के इसके एक्शन अनबिलीवेबल है। एग्जैक्टली, अभी तक ये इज डिलीवर्ड अनबिलीवेबल। मैं उसकी वजह बताऊं जी, अब मैं आपको एक बात बताऊं, फिर आपको बुरी लगेगी। जितनी देर आप दोनों ने मुझे बतौर ऑब्जर्वर बिठाया है, मैंने कोई एक लुकमा दिया आपको? अरे यार हम तो बंदी साहब सवाल पूछ रहे, मलिक लड़ रहा है। मैं इसमें मेरा वोट वसीम तेरा टॉपिक इतना अच्छा था, तेरा पॉइंट इतना अच्छा था कि वी वांटेड टू आस्क यू सम मोर क्वेश्चंस। तो बोले आप बात करें। नहीं उड़के जी बोल रहा है भाई, तू बोल ली जा। तो खैर पीटीआई का वो सिर्फ एक राय होती है कि जो आर्गुमेंट बंदा कंप्लीट कर रहा होता है तो उसमें मजीद बहस हो, तो वो फिर 24, 25, 37 मिनट की वीडियो तो हो जाती है, वीडियो कंक्लूड नहीं हो पाती। मेरी उस आप लोगों से इख्तिलाफ है। तो जो मैं बात कर रहा था, तो मिलेगी सुई, लब सी लेते लेते हैं, हैं, करे उसको बात कर, लब सी लेते हैं, लब आजाद है। वो क्या एक शेर है नून मीम राशिद का कि लब अगर नहीं हिलते हाथ जाग जाते हैं। तो सही मतलब मलिक साहब की तरह जो है ना। अच्छा, तो इस सारे मामले में कल क्या होता है मुझे ये तो बिल्कुल मैं इस वक्त कोई प्रेडिक्ट भी नहीं कर सकता। नहीं, कल पॉलिटिकल विजुअल्स तो बहुत होंगे ना। नहीं, व्हाट नेक्स्ट, कल की एक एपिसोड होगी और इमरान खान से मुलाकात नहीं होती। डोंट यू थिंक सो कि कल मुलाकात हो जाएगी? नहीं, नोटिफिकेशन नहीं हुआ। वैसे मेरी इन्फॉर्मेशन थोड़ी सी नोटिफिकेशन वाले मामले पे भी मोहसिन बेग साहब के अकॉर्डिंग टू एक दिन के अंदर कोई इवेंट है जहाँ पे नोटिफिकेशन वाला सारा प्रोसेस किया तो हो जाएगा। तो इमरान खान से प्रॉपर सेरेमनी और बहनों की मुलाकात नहीं होगी, सुहेल अफरीदी की तो कतई नहीं होगी, बहनों की भी नहीं होगी, और कल के इवेंट के तनाजुर में नहीं होगी। वरना तासुर ये जाएगा कि पीटीआई ने एक दबाव प्रेशर करके अपनी एक बात बनवा ली है, तो उस नहज पे तो यहाँ लोगों को गोलियां तक मार दी जाती हैं कि हम प्रेशर नहीं लेते। मुलाकात नहीं करवाई जाएगी। तो अब ये चैलेंज सुहेल अफरीदी के लिए है कि वो उन्होंने आगे की क्या स्ट्रेटजी। अब उस रोज किसी को नहीं पता था कि वो सुबह तक बैठे रहेंगे, वो एक सरप्राइज था। अब कल क्या वो सोच के आ रहे हैं, इसको मजीद आगे कैसे लेकर चलेंगे, ये तो बहरहाल कल पता चलेगा। हाँ, उसके तनाजुर में अब कुछ टेस्टर्स जो हैं वो छोड़े जाने लगे हैं। ये जो गवर्नर राज की एक गैर ज़रूरी जो बहस है वो अब जन्म ले चुकी है। तो इस वक्त अगर ये मौजूदा आप नाम ले लें, हार्ड स्टेट कहते हैं कि बनानी है और आप बना भी रहे हैं, तो ये हार्ड स्टेट, हाँ, और हार्ड स्टेट, वैसे वो हार्ड स्टेट जो इमरान खान साहब ने भी कहा था, और कॉन्स्टिट्यूशनली भी कभी आप हार्ड स्टेट की तारीफ पढ़ें तो वो रूल ऑफ लॉ होता है। यहाँ हार्ड स्टेट भी हमारी अपनी मर्जी की है, वो हार्ड डरने वाला है। तो खैर जो गवर्नर राज लगाएगा वो इमरान खान की पिच पे खेलेगा। अग्रीड। आपको 100% जो शख्स डयाला जेल में बैठा है,
آپ کو کیا لگتا ہے, میں رات ایک بات سوچ رہا تھا کہ کیا اس نے سہیل آفریدی کو ایک اور لانگ مارچ کے لیے بلایا ہے, سی ایم لگایا ہے, 2 لانگ مارچز وہ کر چکا اپنے ایک اور وزیر اعلیٰ کے ذریعے, یا پھر اس نے پختونخوا میں ایسی صورتحال کریٹ کرنی ہے کہ وفاق کو وہاں پر گورنر رول لگانا پڑے؟ 4 اکتوبر کو عظمیٰ خان صاحبہ سے آخری دفعہ ملاقات ہوئی تھی عمران خان نے, کہیں 4 نومبر کو کہیں سہیل آفریدی آ چکے تھے, کابینہ کا بتا دیا گیا تھا کہ آپ کابینہ کریں, کے بعد اگلی ملاقات کی ہے لیکن کال نہیں آئی. تو پہلی بات تو یہ, اور دوسری اگر آپ کو اور مجھے رضوان غلزائی صاحب کو میں بار بار ایک بات کہتا ہوں کہ ہم بلکہ آپ لوگ تو اس سے بھی آگے, ہم مالاکنڈ گئے, سوات دیر آپ لوگ گئے ہوئے تھے, ہم جو سیٹلڈ ایریاز ہیں پشاور اور اس کے علاوہ جو صدرن ایریاز ہیں, تمام پختونخوا کے لوگوں سے ہم نے گفتگو کی, تو میں بار بار کہتا ہوں کہ وہاں کی کوئی جو پولیٹیکل ایلیٹ ہے جو اس وقت صرف پاکستان تحریک انصاف ہے پختونخوا میں, تو وہ ایک بفر زون ہے اسٹیبلشمنٹ اور عوام کے غم و غصے کے درمیان, اسٹیبلشمنٹ کے بند کمروں کے فیصلے اور عوام کا غم و غصہ. تو اگر آپ درمیان سے یہ بفر زون ختم کر دیں گے تو پھر آپ وہاں پر حالات کنٹرول نہیں کر سکتے. آج بھی جب ڈرون حملہ ہوتا ہے, مارٹر گولہ پھینکا جاتا ہے, مبینہ طور پر جیٹ بامبنگ ہوتی ہے, تو اس میں جو سویلینز کولیٹرل ڈیمیج آپ اسے نام دیتے ہیں وہ شہید ہوتے ہیں, تو جب وہ اناؤنسمنٹ کرتے ہیں کہ ہم پشاور کور کمانڈر باہر جا کے احتجاج کریں گے یا ہم راولپنڈی کا رخ کریں گے, تو پھر آپ کے جو افسر وہاں پر بیٹھے ہوتے ہیں وہ تو مانگتے ہیں سیدھی معافیاں, وہ تو وہاں ہاتھ جوڑتے ہیں اور تسلیم کرتے ہیں, لیکن آپ کی جو پولیٹیکل ایلیٹ ہے وہ ان زخموں پر مرہم لگاتی ہے اور ان لوگوں کے غصے کو کنٹرول کرتی ہے. آپ ذرا نکالیں درمیان سے تو آپ براہ راست عمران خان کے پچ پہ کھیلیں گے. اور جب آپ کو مجھے یہ بات پتا ہے تو یہ بات میں ایٹ لیسٹ اتنی سمجھداری کی توقع اب بھی اس رجیم سے کر رہا ہوں کہ پختونخوا میں ایسا پنگا نہیں لیا جائے گا. ویسے آپ مجھے بے وقوف اور جاہل بھی کہہ سکتے ہیں کہ میں سمجھداری کی توقع کر رہا ہوں. نہیں, یہ بات آپ کی درست ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر یہ لگانا ہوتا, سہیل آفریدی کو جب وزیر اعلیٰ بنایا جا رہا تھا تو اس وقت بھی ہاں جی, تو یہ ممکن نہیں ہے. لیکن اس میں جو امپورٹنٹ بات ہے نا وہ یہ جو میں بات کر رہا ہوں, وہ پچھلے جو سوال کے جواب میں کہ جو موٹر وے کے اوپر انہوں نے کہا ہے نا کہ کل لوگ اکٹھے ہوں, ہاں وہ پلان جو ہے وہ بیسکلی جو احمد نیازی صاحب ہیں عمران خان کے ساتھ جو ان کی سیکورٹی پہ ہوتے تھے, وہ بڑے انہوں نے اپنی ایک فورس بنائی ہوئی ہے, متحرک ہیں, اور انہوں نے یہ کال دی تھی 1 دسمبر کی یعنی آج کی. انہوں نے کہا تھا منڈے کو ہم اکٹھے ہوں گے. پھر ان سے یہ رابطہ کیا گیا اور ان کو یہ کہا گیا کہ نہیں, ہم منگل والے دن یہاں پہ اکٹھے ہوں گے اور اس میں باقی پارٹی کے لوگ بھی شامل ہوں گے, یعنی صرف اس کو احمد نیازی لیڈ نہیں کریں گے, پارٹی لیول پہ لوگ اکٹھے ہوں گے, یعنی ساری تنظیمیں ہوں گی. اور وہ اس کی وجہ مجھے کچھ مطلب میری معلومات کے مطابق یہ بتائی گئی ہیں کہ اگر اڈیالہ کے باہر دھرنا طویل ہو جاتا ہے تو پھر وہاں پہ وہ جو راستے موٹر ویز بند کرنا لوگ جو بات کرتے ہیں وہ پھر طویل ہو سکتا ہے. اور اس میں پھر اگلی جو لائے عمل ہے, کچھ لوگ یہ بھی کوشش کر رہے ہیں کہ جو کراچی کی تنظیم ہے وہ پھر جو سپر ہائی وے ہے اور بڑی شاہراہیں ہیں ان کو بند کرنے کے حوالے سے, کہ مطلب یہ ساری چیزیں اس پلان کا حصہ ہیں. کچھ ایسا پلان ہے کہ جو ابھی تک کمپلیٹلی باہر نہیں آیا, لیکن کچھ معلومات ایسی ہیں کہ اگر یہ دھرنا طویل ہو گیا تو پھر یہ ساری چیزیں جو ہیں کل اگر ہم نے کور کرنا ہے تو کپڑے گرم رکھ کے جانے پڑیں گے. جی مطلب یہ ویڈیو کے بعد کی گفتگو ہے, میرے خیال میں ناظرین سے ہم اجازت چاہتے ہیں. اجازت دیجیے گا, اللہ کے بعد.